बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आप लोग लेक्चर यकीनन सुन रहे हैं और जो तेज़ी से सब्सक्राइबर बढ़ते जा रहे हैं, इससे मुझे अंदाज़ा होता है कि ये वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं। तो प्रॉपर आगाज़ करते हैं आज के लेक्चर का। ये लेक्चर नंबर 34 है जी। स्टार्ट हम बिस्मिल्लाह से करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जी, जैसे कि स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं कि हेडिंग में लिखा हुआ है जॉइन पाक आर्मी एज कैप्टन, गुड न्यूज़ फॉर लेडीज़, लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन इज़ 12 जून। तो ये वीडियो मैंने बनाई है उन ख़वातीन के लिए जो पाकिस्तान आर्मी नेवी एयरफोर्स में इंटरेस्टेड हैं और इस मुक़द्दस शोबे को ज्वाइन करने के लिए मुतमन्नी हैं, लेकिन इनको कोई गाइड करने वाला नहीं है, इनके पास कोई सोर्स नहीं है, इनके पास कोई एकेडमी नहीं है और इनके पास कोई ऐसा टीचर नहीं है जो इनको सही तरीके से रहनुमाई दे। तो इसी मकसद के लिए मैंने इन लेडीज़ के लिए ये वीडियो बनाई है और साथ ये भी बताऊँगा कि ये जो चैनल है ये आपको क्या क्या फ़ायदा दे सकते हैं और स्टूडेंट्स कितना कितना फ़ायदा हासिल इस चैनल के ज़रिए से करके आर्मी नेवी एयरफोर्स में सिलेक्ट होते जा रहे हैं और बाद में उनका फीडबैक जो मुझे मिलता है तो मुझे बहुत खुशी होती है जी। ये हमारी सीरीज़ का लेक्चर नंबर 34 है और अगर 1 से 33 तक अगर किसी ने लेक्चर नहीं सुने तो वो लेक्चर भी ज़रूर सुने। एक एक लेक्चर में आपको ऐसी मालूमात मिलेंगी जो हो सकता है आपको किसी एकेडमी में वो मालूमात ना मिल सकें जी। चलते हैं फर्स्ट स्लाइड की जानिब। तो स्लाइड भी लिखे हाउ टू अप्लाई फॉर द पोस्ट ऑफ कैप्टन इन LCC 15 इन 2019। LCC से बराबर लेडी कैडेट कोर्स और अभी जो लेडी कैडेट कोर्स आया हुआ है ये 15 नंबर है। रजिस्ट्रेशन इनकी शुरू है और अगर किसी ने रजिस्ट्रेशन नहीं कराई अभी तक तो इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवाएं और 13 सेंटर हैं टोटल पाकिस्तान आर्मी के सेंटर, वहाँ जाके आप फेस टू फेस भी जाके रजिस्ट्रेशन करवा सकती हैं और अगर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना चाहती हैं तो आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी करवा सकती हैं, जिसका तरीक़ार बहुत इजी और सिंपल है। लास्ट डेट फ़िलहाल जो लास्ट डेट है LCC की उसे एक्सटेंड हो जाए। फ़िलहाल इसकी लास्ट डेट 12 जून है, 12 जून 2019। और वेबसाइट मैंने सामने लिखी है आर्मी की वेबसाइट www.joinparkarmy.gov.pk, gov यानी गवर्नमेंट। तो इस वेबसाइट के ज़रिए से आप अप्लाई कर सकती हैं। जो ये खोलेंगी आप तो सामने जो मालूमात फराहम करने वाली स्लाइड आएगी तो वो उस पर आप फिल करती जाएंगी। मैट्रिक में कितने % नंबर हैं, FSC में कितने % मार्क्स हैं, इसी तरीके से BSc में, BE में कितने हैं, तो वो तमाम आप फिल करेंगी तो आपकी लास्ट में रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। आपको बता दें कि आपकी रजिस्ट्रेशन हो गई है। जब आप रजिस्ट्रेशन करवा लेंगी तो को यही मालूम होना चाहिए कि कौन कौन से कोर्सेज हैं, किन किन कोर्स में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सिर्फ फीमेल के लिए नहीं है बल्कि मेल कैंडिडेट्स को भी मैं मुखातिब करके कह रहा हूँ कि जो कोर्स जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं आर्मी में वो कौन कोर्स है। सिर्फ लॉन्ग कोर्स नहीं है बल्कि शॉर्ट सर्विस कमीशन है जिसकी ट्रेनिंग 6 मंथ जिसकी ट्रेनिंग है। इसके अलावा स्पेशल पर्पस शॉर्ट सर्विस कमीशन ये कोर्स चल रहा है। पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी लॉन्ग कोर्स 2 ईयर्स ट्रेनिंग, फिर ग्रेजुएट कोर्स है जो ग्रेजुएशन के बाद जाते हैं कैंडिडेट्स, 1 ईयर ट्रेनिंग है। और LCC लेडी कैडेट कोर्स जो आजकल ये आए हुए हैं जिसकी पोस्टें, इनमें ट्रेनिंग की मुद्दत भी मुख्तलिफ है और रैंक आपको कैप्टन का दिया जाता है, जिसकी डिटेल आगे मैं आपको 1 बाई 1 करके बताने जा रहा हूँ और साथ बताऊँगा कि क्या क्वालिफिकेशन होगी, किस रैंक के लिए कौन सी क्वालिफिकेशन, किस पोस्ट के लिए कौन सी क्वालिफिकेशन, किस कोर में कौन सी क्वालिफिकेशन। PMA 145 लॉन्ग कोर्स नीचे लिखा है फुल प्रिपरेशन विद सर। जिन्होंने 144 में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं दी और इनिशियल टेस्ट में नाकाम हो गए जो स्टूडेंट्स, वो हौसला मत आ रहे हैं। उनको चाहिए कि 145 के लिए अभी से ट्रेनिंग शुरू कर दें, अभी से तैयारी करें। और तैयारी का क्या तरीका है, एक तो इस चैनल को देखें, तमाम वीडियो सुनें और जब भी वीडियो सुन रहे होते हैं राइटिंग मटेरियल आपके पास होना चाहिए और साथ साथ आप लिखा करें।
آپ صرف سمپل سن کے یاد نہیں رکھ سکتے، بلکہ جب تک آپ لکھیں گے نہیں، لکھیں گے پھر ریوائز کریں گے، بار بار دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ جتنی بکس آپ کے پاس ہیں، جو نوٹس آپ کے پاس ہیں، وہ بھی آپ پڑھیں، واٹس ایپ کے جو گروپس ہیں وہ بھی آپ جوائن کیجئے، اور اس کے علاوہ اگر اکیڈمی آپ جوائن کر سکتے تو گڈ، اچھی بات ہے، نہیں کر سکتے تو اکیڈمی کے بغیر بھی آپ تیاری اسی چینل کے ذریعے سے کر کے ریکمینڈ ہو سکتے ہیں، اور اکثر اسٹوڈنٹس ریکمینڈ ہو چکے ہیں۔ یہ میرا نمبر نیچے دیا گیا ہے، واٹس ایپ کا نمبر ہے، کسی قسم کا کوئی کویشچن ہو، کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ اس پہ کال بھی کر سکتے ہیں اور مجھے میسج بھی کر سکتے ہیں اور واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں۔ جی اب چلتے ہیں LCC 15 انٹری 2019 لیڈی کیڈٹ کورس، اور یہ لیڈیز کے لیے بہت خوش قسمتی ہے کہ ان کے لیے بہت سی پوسٹیں آئی ہیں اس دفعہ۔ سب سے پہلے بات کریں کور آف انجینئرز۔ جی کور آف انجینئرز میں آپ انجینئر بن سکتی ہیں اور انجینئر کور کو جوائن کر سکتی ہیں، اور آپ کو پراؤڈ ہونا چاہیے کہ خاکی وردی میں ملبوس ہو کے آپ پاکستان آرمی کی اور پاکستان کی خدمت کر سکتی ہیں۔ تو اس کے لیے کوالیفیکیشن کیا چاہیے آپ کی؟ اس کے لیے چاہیے BE بیچلر آف انجینئرنگ۔ اگر آپ بیچلر آف انجینئرنگ ہے تو اپلائی کر سکتی ہیں۔ اس طرح MS ان آرکیٹیکچر انجینئرنگ، اس میں یا واٹر ریسورس انجینئرنگ میں MS کیا ہو یا BE کیا ہو، دونوں BE آرکیٹیکچر انجینئرنگ یا MS یا واٹر ریسورس انجینئرنگ میں BE یا MS مینجمنٹ، یہ اگر آپ کی کوالیفیکیشن ہے تو موسٹ ویلکم، اور آپ کانفیڈنس سے جائیں، اپلائی کیجئے، تیاری انشاءاللہ تعالی آپ کو میں کروا دوں گا۔ نیکسٹ ہے کور آف سگنلز۔ کون سی کور ہے؟ کورز آف سگنل۔ کور آف سگنل، اس میں جانے کے لیے بہت سی خواتین ہیں کور آف سگنل میں جاب کر رہی ہیں، اور یہ بھی ڈائریکٹ کیپٹن کی پوسٹ ہے۔ BE الیکٹریکل / ٹیلی کام انجینئرنگ چاہیے اس کے لیے، بیچلر آف انجینئرنگ الیکٹریکل یا ٹیلی کام انجینئرنگ آپ کو ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ آرمی سروسز کور ASC، آرمی سپلائی کور، تو اس میں بھی آپ جا سکتی ہیں، اور اس میں کوالیفیکیشن کیا چاہیے؟ BE / BS / POL انجینئرنگ کیمیکل انجینئر۔ اس میں آپ نے BE BS POL انجینئر اور کیمیکل انجینئر اپلائی کر سکتے ہیں۔ نمبر 4 جو پوسٹ آئی ہے وہ ہے کور آف الیکٹریکل اینڈ میکینیکل انجینئرنگ کی، اور یہ بھی ڈائریکٹ کیپٹن کی ہے۔ اس میں کوالیفیکیشن چاہیے BE کمپیوٹر انجینئرنگ / الیکٹریکل انجینئرنگ، یعنی کہ بیچلر آف انجینئرنگ کمپیوٹر انجینئرنگ ہونا چاہیے یا الیکٹریکل انجینئرنگ میں آپ نے ڈگری حاصل کی ہو تو آپ اپلائی کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان آرمی کا نہایت معذب شعبہ، اور اس میں نہایت باعزت جو شعبہ تدریس کا شعبہ ہے، AEC آرمی ایجوکیشن کور، اس میں آپ اپلائی کر سکتی ہیں۔ آپ کو ماسٹر ہونا چاہیے، MSc ہونا چاہیے یا سمپل ماسٹر ہونا چاہیے یا BS ہونا چاہیے 4 ایئرز اس کے، اور پھر سبجیکٹ آپ نے آرمی سینٹر سے پوچھتے ہیں، سبجیکٹ جو ہوگا اس پہ آپ اپلائی کر سکتی ہیں۔ ڈفرینٹ سبجیکٹس ہیں اور ڈفرینٹ سبجیکٹ کے مطابق آپ اپلائی کریں گی۔ اگر آپ انگلش سبجیکٹ ہے تو انگلش کی اگر پوسٹیں آئی ہیں تو اپلائی کر سکتی ہیں، اگر نہیں ہے تو پھر نہیں کر سکتی۔ تو پوسٹیں آج کل بہت زیادہ آئی ہوئی ہیں، تو موسٹ ویلکم اپلائی کریں۔ MPhil ہے تو اس کی ایج لمٹ بھی بڑھ جاتی ہے، اس طرح اگر ماسٹر ہے تو اس کی ایج لمٹ ہو رہا ہے، MPhil کی اور ہے، PhD کی اور ہے۔ تو آج کل زیادہ تر جو آ رہے ہیں وہ MPhil والے بھی اس طرف آ رہے ہیں۔ تو ایج لمٹ ویسے 28 سال تک ہے، لیکن MPhil جس نے کی اس کی ایج لمٹ بڑھ گئی ہے، جس کے بارے میں ذکر کروں گا میں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تو اس طرح آپ اپلائی کر سکتی ہیں PRO کے لیے، پبلک ریلیشن افسر، ڈائریکٹ یہ بھی ہے، ڈائریکٹ شارٹ سروس کمیشن ہے یہ، ایز پبلک ریلیشن افسر کیپٹن کا رینک ہوگا، اور اس میں آپ کی کوالیفیکیشن چاہیے ماسٹر آف آرٹس ان IR، MS ماس کمیونیکیشن یا MSc TV اینڈ فلم پروڈکشن۔ اگر یہ آپ نے MSc TV میں اور فلم پروڈکشن میں کی ہوئے تو آپ اپلائی کر سکتی ہیں اس کے لیے۔ ماس کمیونیکیشن میں ماسٹر ہیں یا IR میں ماسٹر ہیں تو آپ PRO بن سکتی ہیں، ڈائریکٹ کیپٹن کا یہ بھی عہدہ آپ کو ملے گا۔ پھر نیکسٹ جو 7 نمبر پہ کور ہے وہ کون سی ہے؟ سائیکالوجسٹ۔ جی ڈائریکٹ سروس کمیشن ہے سائیکالوجسٹ، MSc سائیکالوجی، اس میں آپ جا سکتی ہیں۔ MSc سائیکالوجی ہیں اور اکثر خواتین MSc سائیکالوجی کرتی ہیں۔ اگر آپ نے بھی MSc سائیکالوجی کی ڈگری لی ہوئی ہے تو اپنا ٹائم ویسٹ کیے بغیر
12 जून से पहले आप अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएं और तैयारी इंशाल्लाह आपको हम कराएंगे 1 बाय 1। और लास्ट डेट इसकी अप्लाई करने की इन पोस्टों के लिए 12 जून 2019 है। और रैंक आपको मिलेगा, कैप्टन का रैंक मिलेगा। और ट्रेनिंग 6 माह इसकी ट्रेनिंग होगी पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में, जो कि अब्बाद काकूल में है। अब मैंने आगे लिखे हाउ टू प्रिपेयर फॉर LCC 15। तो आपके पास अपनी बुक्स भी होंगी, वो भी आप पढ़ रही हैं। तो सिर्फ बुक्स काफ़ी नहीं है, सिर्फ अखबार काफ़ी नहीं है, बल्कि आपको किसी अच्छे टीचर की भी ज़रूरत होती है तैयारी के लिए। तो एक ऐसा टीचर हो जो 24 घंटे आपके साथ हो और आपको प्रिपरेशन करे, आपके डाउट्स क्लियर करे। तो ये नंबर मेरा लिखा हुआ है सामने, फुल प्रिपरेशन विद सर 0335969113। इस पे मेरा अपना ग्रुप भी है और उस ग्रुप का नाम भी फुल प्रिपरेशन विद सर का है। और ये चैनल आप सब्सक्राइब करके इसकी वीडियोस देख के आप लेक्चर डेली बेस पे मैं 2-3 लेक्चर बनाता हूँ, वीडियोस बनाता हूँ, उसको देख के भी तैयारी कर सकते हैं। और साथ साथ कोई क्वेश्चन हो तो आप मेरे से डायरेक्ट भी रब्ता कर सकते हैं। जी, फुल प्रिपरेशन सर, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें अगर किसी ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। ये चैनल ना सिर्फ खवातीन के लिए फ़ायदा मंद साबित हो रहा है, बल्कि इसके साथ साथ जो यंगस्टर्स आ रहे हैं, जो स्पेशली कैडेट कॉलेजेस के स्टूडेंट्स हैं, मिलिट्री कॉलेज के हैं, क्योंकि तीनों मिलिट्री कॉलेजेस में मैं रहा हूँ, मिलिट्री का जेल में भी रहा हूँ, मिलिट्री का सुई में भी रहा हूँ, मिलिट्री का जमरी में भी रहा हूँ, और कैडेट कॉलेज स्पिनकाई, कैडेट कॉलेज हसन अब्दाल और वाबडा कैडेट कॉलेज तरबेला, इन तमाम इदारों में मैं खिदमत सर अंजाम दे चुका हूँ, तदरीसी फ़राइज़ सर अंजाम दिए मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसके मेरे एक्सपीरियंस है, वास्ट एक्सपीरियंस, उससे फ़ायदा उठाइए। और डिफरेंट वे है पढ़ाने का, ठीक है, मुख्तलिफ तरीके हैं। जो स्टूडेंट्स हैं जो मेरे साथ राब्ते में, उनको पता है क्या तरीक़ाकार है मेरा। एक एक शख्सियत अलग अलग शख्सियत होती है, इंडिविजुअल पर्सनैलिटी है। एक एक इंडिविजुअल को अलग अलग से फोकस करना पड़ता है, तवज्जो देनी पड़ती है, तब उसकी कामयाबी होती है। ऐसे नहीं ग्रुप की शक्ल में एक क्वेश्चन करूं और सारे उसके जवाब दें और आपकी तैयारी हो जाए, ऐसा नहीं होता, बल्कि एक एक इंडिविजुअल को अलग अलग से तैयार करता हूं मैं। और ये प्रिपरेशन जो कराई जाती है यूट्यूब के ज़रिए से, ये इससे बहुत ज़्यादा दुनिया फ़ायदा हासिल कर रही है। सिंध, लड़काना, सखर, लसबेला, खुजदार से लेके KPK, पिशावर, चित्राल तक स्टूडेंट्स फैले हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हफ्ते में नोट्स जिनको चाहिए होते हैं उनको नोट्स भी मुहैया कर देता हूँ मैं। और साथ साथ जो ऑनलाइन व्हाट्सएप के ज़रिए से प्रिपरेशन कर रहे हैं वो अलग से हैं, लेकिन असल प्रिपरेशन इसी चैनल के ज़रिए से हो रही है उनकी। और यूट्यूब का चैनल देखते हैं, कमेंट्स देते हैं, आप भी इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। और ये फ़ी सबिलिल्लाह, अल्लाह की रज़ा के लिए इल्म को फैला रहा हूँ। मकसद ये कि इल्म पहुँचे उन तक, स्पेशली जो दूर दराज के लोग जो देहातों में, जिन तक अच्छी एकेडमियों की रसाई नहीं है, अच्छे टीचर्स की रसाई नहीं है, वो इस चैनल के ज़रिए से इल्म हासिल करके और सही रुख पे अपने आप को ट्रेन करके आर्मी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत टफ कंपटीशन का दौर है और आजकल आपको पता है इनिशियल टेस्ट बहुत टफ कर दिया उन्होंने, एकेडमिक टेस्ट स्पेशली। जब तक आप प्रिपरेशन नहीं करेंगे आप की सिलेक्शन आगे होना मुश्किल नज़र आती है। फुल आपने प्रिपरेशन करनी है, इन टच रहना है मेरे साथ। और फीस मैंने लिखी आओ मच फ़ी, कोई फीस इसकी नहीं है, फ़ी सबिलिल्लाह है, आपकी सिर्फ दुआ चाहिए। और नेक्स्ट मैंने लिखा है, अपना एक्सपीरियंस बताया कि एक्सपीरियंस टीचर हो और तीनों मिलिट्री कॉलेजेस में मैंने खिदमत सर अंजाम दी हैं। एक वास्ट एक्सपीरियंस, हज़ारों स्टूडेंट्स हैं इस टाइम पाकिस्तान आर्मी में अल्हम्दुलिल्लाह, नेवी में भी हैं, एयरफोर्स में भी हैं। डेडिकेशन मोटिवेशन कितनी है ये आपको यूट्यूब के चैनल और लेक्चर के जैसे आपको पता चल रहा है, खुद अपनी तारीफ नहीं करनी चाहिए। और प्रैक्टिकल किस्म का इंसान हूँ मैं खुद, और पूरी रात वीडियोस बनाता हूँ इसी मकसद के लिए कि आपको सही रुख पे लाया जाए और बग़ैर टाइम वेस्ट किए आप प्रिपरेशन करें अपने फ्यूचर के लिए। चाहे आप आर्मी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, चाहे आप नेवी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, चाहे एयरफोर्स के लिए कर रहे हैं, तीनों फ़ायदा उठा रहे हैं। इसके अलावा मेरी वीडियोस से वो लोग भी फ़ायदा उठा रहे हैं जो CSS के लिए अप्लाई करते हैं, CSP अफसर हैं, जो वो अफसर बनने के बाद भी ये वीडियोस देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनके कमेंट्स पढ़ता हूँ तो मुझे बहुत खुशी। और अगर मैं ये बात बड़े वसूख से कहता हूँ, अगर आपने ये चैनल सही तरीके से देखा, एक वीडियो को सही तरीके से देखा, एक एक लेक्चर को सही तरीके से सुना और साथ साथ लिखते गए, सारे क्वेश्चन याद करते गए, तो इंशाअल्लाह ताला सिलेक्शन रेट 100% है।
اور آپ بھی انشاءاللہ اس 100% سلیکشن ریٹ میں شامل ہو سکتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ ڈیڈیکیشن موٹیویشن کے ساتھ آئیں، ٹائم لگائیں، ایک مخصوص ٹائم رکھ لیں، دن کا چاہے صبح کا ٹائم رکھتے ہیں، شام کا رکھتے ہیں، تو ویڈیوز دیکھیں اور ڈیٹ وائز دیکھا کریں، اور ارادہ کر لیں آج ہم 3 ویڈیو 4 ویڈیوز دیکھنی ہے، سننی ہے توجہ کے ساتھ، اور زیادہ سن سکتے ہیں. جتنی محنت کریں گے آپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اتنا ہی فائدہ ہوگا. اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے کہ جس نے جتنی محنت کی اتنا اس کا صلہ ملتا ہے. لیس الانسان الا ما سعی. تو آپ بھی جتنی محنت کریں گے اجر ضرور ملے گا، محنت کریں گے محنت کا پھل ضرور ملتا ہے. اور شارٹ کٹ، ہماری جو نوجوان نسل ہے آج کل شارٹ کٹ کی جانب جاتی ہے، شارٹ کٹ تلاش کر رہے ہیں. تو شارٹ کٹ کی جانب بالکل ہرگز نہ جائیں، بلکہ آپ کو محنت کی ضرورت ہے. شدید قسم کی محنت کریں گے تو کامیابی مستقل ملے گی. شارٹ کٹ والے وقتی کامیابی حاصل کر پاتے ہیں. بینیفٹس آف پریپریشن آف بائی دس چینل. آپ کو میں نے بتا دیا کیا بینیفٹس ہیں. ٹو دی پوائنٹ تیاری کرائی جاتی ہے، فضول چیزیں نہیں پڑھائی جاتی، بلکہ وہی چیزیں انہیں پہ فوکس کیا جاتا ہے جو پیپر میں آتی ہیں یا آ چکی ہیں گزشتہ پیپروں کے کوشچنس کو بھی سامنے رکھ کے یہ ویڈیو بنائی جاتی ہے. اور سارے اسٹوڈنٹس چاہے ایئر فورس کے اسٹوڈنٹس ہیں اپلائی کرے ہیں، نیوی کے ہیں، پاکستان آرمی کے ہیں، یا سی ایس ایس پی سی ایس کے ہیں، وہ بھی فائدہ حاصل کر رہے ہیں. اسپیشل جو انٹرویوز پہ میں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہیں، 2-3 ویڈیو انٹرویو پہ ہیں، وہ آپ ضرور سنیے کہ انٹرویو کتنی کیٹیگریز ہوتی ہیں اور کتنی قسمیں ہیں انٹرویو کی، اور کس طرح آپ ایک اچھا انٹرویو دے کے اپنے مقدر کو چینج کر سکتے. آخر میں آپ دیکھ رہے ہیں لکھا ہے گاڈ ہیلپ دوز who help themselves. God helps those who help themselves. یہ ماٹو ہے ہمارا. اسی ماٹو کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے آگے چلنا ہے. اگر آپ اپنی مدد خود نہیں کریں گے تو اللہ کی مدد بھی شامل نہیں ہوگی. جو محنت کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں، وہی سرخرو ہوتے ہیں. آخر میں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں واٹس ایپ گروپ، اس کا نام بھی فل پریپریشن وتھ سر ہے. اور نیت صاف رکھتے ہوئے باقیوں کو فائدہ پہنچاتے ہوئے یہ میں نے چینل بنایا اور یہ واٹس ایپ گروپ بنایا، جس میں شامل ہونے کے لیے کوئی فیس نہیں ہے. صرف اپنا نام اور سٹی آپ لکھ کے مجھے میسج کریں، انشاءاللہ میں آپ کو ایڈ کر دوں گا. اور اگر واٹس ایپ گروپ جوائن نہیں بھی کیا تو اس چینل کو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اس کی ویڈیو ضرور دیکھنی ہے، اور اس کا لنک آگے آپ شیئر کریں ان دوستوں تک اور ان خواتین تک، لیڈیز تک ضرور پہنچائیے جن کو آرمی نیوی ایئر فورس میں جانے کا شوق ہے لیکن اتنے سورسز نہیں ہے کہ وہ اپلائی کر سکیں، یا معلومات کی کمی ہے جس کی وجہ سے اپلائی نہیں کر رہی. تو انشاءاللہ معلومات ہم دیں گے اور ان کو تیاری بھی کروائیں گے، اور اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے اور اس مقدس مہینے کے صدقے سب کو کامیاب فرمائے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.